जितनो तम लोगों ने लिटरेचर पैदा करके ये मेवाती जुबान बचाई मेरे तो सलूट करूँ तब सब ब्रिगेडियर बाबर साहब से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वे चूँकि हम बिल्कुल वो क्रूड में इलाका से वहाँ और हाईएस्ट लेवल तक पहुँचा, यानी बड़ी पाकिस्तान की जो एलीट है, आर्मी की भी एलीट है, शायद ही हमारे का मेयो अफसर लोग इतना मौका मिलो हुए इतना करीब जाने को। मैं भी GHQ में रहा हूँ और 3 स्टार्स के साथ और 2 स्टार्स के साथ बहुत इंटरेक्शन रहा है, लेकिन वो डिफरेंट लेवल पे हो। इनकी अपॉइंटमेंट एज डायरेक्टर PS GHQ में वैसे समझो कि जैसे हमारा पुलिस में अगर सूबा है तो हम IG समझ लें, वो एक हमारा इदारा है जो हमारा मिलिट्री ऑफिसर्स को डिसिप्लिन है वह को इंचार्ज है, वहाँ पे एज डायरेक्टर रहा। फिर ये फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री ऑफ मेयो के एडमिनिस्ट्रेटर DHA रहा और मतलब बड़ी खुशी है कि बीइंग मेयो इनने अपना वो शनाख्त जो है मेयो की और अपनी वो मेंटेन रखी और रेगुलरली हमारा मेवाती दुनिया का ये मेवन का प्रोग्राम में तशरीफ़ लाना। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो डिस्कशन वास्ते पहले रियाज नूर से हम अपना मेवाती दुनिया के बारे में जो असदुल्ला अरशद ने एक ज़बरदस्त नज़म लिखी है वह ये पेश करूँगा और भी वगैरह से मैं गुजारिश करूँगा कि वह अपनी गुफ्तगू करा वक्त बाद कर रियाज नूर साहब आकर। ब्रिगेडियर साहब उसको मैंने रिक्वेस्ट करनी है कि जैसे 2 पहले बता चुका कि हमारी यावत ज़बान है वहाँ के चैलेंजेस कहाँ हैं और ओवरकम कैसे करा जा सका, यूँ मैं कहूँगी आपकी कोशिश करूँगा जितनी मुख्तसर बात कर सकूँ, लेकिन सबसे पहले ज़ुबान की मासूमियत की हम बात कर रहे हैं। सईद साहब ने हमने थोड़ा सा बात सुनी, लेकिन वही इंतहाई खुशी की बात है कि पाकिस्तान में जो मेवाती ज़ुबान है और जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं, अक्सरियत जो यहाँ बैठे हैं, ये मेयो बरादरी के असल हीरो हैं। तो जब अहमद फ़ाई सरकार साहब, रियाज नूर साहब, मैं कुछ का नाम में नवाब नाज़िम साहब, जितनों तम लोगों ने लिटरेचर पैदा करके ये मेवाती ज़ुबान बचाई मेरे तो सलूट करूँ तब सब। और यार के एग्जाम्पल में हमारा कह रहा हूँ, या कल भी मैं एक मेरा अजीज़ आया इंडिया से नगीने से, मेरा दादा के नाम जो शमदू खान को बेट पोता है और आपकी किताबों में शमदू खान नाम लिखा पड़ा है। वह देख के मुझे दुख हो जब मेवाती बोले और मैं अपने पाकिस्तान की मेवाती पे, हालांकि मेवाती मेरी ख़राब होनी चाहिए कि जब 35 साल तक का फ़ौज में मुख्तलिफ इदारे पे काम करते रहे हो, कोई बकौल वाक़े वास्ते इंटरव्यू करो, कल मेरे साथ और हफ्ता पहले भी साथ हो, बकौल वाक़े के कोई मेव 3 या 4 मेवाती के मुस्तकिल फ़िक्रा बोलने के बाद चौथे 5वें फ़िक्रा पे उर्दू में बोलना शुरू कर दिए। यानी इंडिया की मेवाती को अक्सर हाल है, हो सकते हैं रियासत में मेवन की कल्चर में थोड़ा सा मुख्तलिफ हो, लेकिन ये तहसील फिरोजपुर, झिरका, नौर, गुड़गांव का जो इलाका है, जब तुम अंग्रेज़ी के इलाकों में कहो, वो टोटल हरियाणा राजस्थानी और कोई यूपी की लैंग्वेज की एक मिक्सचर है। अफसोस वो यहाँ हमारे हो कि हम तो तकिया उन पे करें कि वो अपने मेवाती कल्चर है बड़े आराम से प्रोटेक्ट करके रखेंगे, लेकिन शायद वो खुद भी मौका ना मिल सके बीइंग रिटायर्ड आर्मी अफसर की। मेरा दिल तो बड़ा मैं इंडिया जाऊँ, लेकिन मैं शायद ना जा सकूँ। आप लोगों के पास जो जामा तो वहाँ या तो एनएलसी विजिट करिए और वहाँ जाके उन लोगों को या एहसास दिलाए कि जो मम्बा की जगह ही नीचे गिर रही है, तो हम यह मेवाती ज़ुबान की कल्चर है कैसे संभाल सकते हैं। ये अफसोसनाक बात है हमारे मेवाती के लिए। जहाँ तक पाकिस्तान में जो ताल्लुक है, पाकिस्तान में हर जुबान को अगर हिस्ट्री पढ़ो तो इर्तकाई अमल ज़रूर है। इर्तकाई अमल में डिक्शनरी में वर्ड्स ऐड भी हों वहाँ और कुछ अल्फाज मतरूक भी हों, लेकिन अब हमने कोशिश यही करनी है, जैसे आप कर रहे हो, कि मतरूक अल्फाज ने हम ना होने दें, क्योंकि कई दफ़ा मोहम्मद में कई दफ़ा बात हो गई, चूँकि हम क्रूड में हुआ, अब किवाड़ का लफ्ज़ हमने पेशाब का नादर इस्तेमाल करना, साकल का लफ्ज़ शाह का नादर इस्तेमाल करना। जो पुराने लोग हमारी ज़ुबान ये कि साकल लगा दी, अब साकल एक खास
ابھی ساکل میں آج تک اپنے بالکن کے ساتھ ساکل کا لفظ استعمال نہ کروں. تو یا جو سعید صاحب نے بات کری، جب تک ہم عرف عام میں ہم ہی اپنی زبان ہے نہ بولیں گے. دیکھو ایک آپ سب یہاں پر بیٹھے ہو، سعید صاحب نے بات کری 13ویں قوم کو. میں آپ سب کے سامنے بلا مبالغہ یا تسلیم کروں کہ ہم ایک شدید احساس کمتری میں 70s تک، اور ہم اپنے آپ پہ میو بنا کے میو سمجھ کے ہمیں شرمندگی ہو گئی ہمیں، کیونکہ وہ لاگی کمی ہمارے علاقے کے سکھن کے ہندوؤں کے لاگی کمی ہے، یہ پنجابی ہے. لیکن انہوں نے ہم اتنے شدید ذہنی دباؤ کا شکار رکھے کہ میں نئی نسل کا اگر کوئی بچہ بیٹھا ہے یہاں پر تو ٹھیک ہے، نہ تو ہم واقعی ذہنی دباؤ کا شکار ہیں اور ہم اپنے آپ پہ میو کہلوان سو شرماوے ہیں، کیونکہ نہ مالی حیثیت میں اچھے ہیں. لیکن ارتقائی عمل اللہ تعالیٰ نے ایسا کرو کہ 25 سال ہم ڈپریشن میں رہے، 25 سال میکنگ میں رہے، اور اب وہ صحیح میکنگ کو ٹائم ہے. میرے التجا کام تم سارے کر رہے ہو، ایک تو یہ زبان کو بچا کو یہی طریقہ ہے. دوسرا میں پچھلی دفعہ بھی ایک تقریر کری، جو ہم جیسے اب اللہ تعالیٰ نے صاحب حیثیت کر دی ہے، ہمارے اوپر بہت بڑا فرض ہے، سعید صاحب کے اوپر، ہمارے اوپر، ایک یا زبان بچان کے لیے ہماری میون کی اتنی رچ ہسٹری ہے. جائے کچھ کام سردار عظیم اللہ صاحب کر رہے ہیں، ہم فلمی اور ڈرامائی شکل میں بھی، جیسے لوگوں کی قسط وائز ڈرامہ چلا، ہم کوئی پروگرام مل کے یہاں بھی چلا ہوں. اب میں راستے میں یہ سوچتا آ رہا ہوں کہ اگر ہم 12ویں یا 13ویں جو بھی زبان ہے اپنی پاکستان میں کر لی، ہمارے اپنے ریڈیو اور ٹی وی چینلز ہم باقاعدگی سے یہ شروع کریں. اچھا اب بات شروع کیسے کریں؟ سچی بات ہی پہلے میو چھتری کے علاوہ کوئی دوسری کتاب نہیں ہے رہنما کرنے کے لیے. یہ تو تمہارے شعر و شاعری اور یہ جو ہیرو عظیم ہیرو ہم سردار عظیم صاحب یہاں بیٹھے ہیں، آپ سارے بیٹھے ہو، آپ لوگوں نے 15-20 کتاب کوئی بکر انڈیا میں بھی آئی ہے، لیکن پہلے تو ہمارے پاس یہ لٹریچر کی کوئی کتاب نہیں. تو ابھی نئی نسل کے ساتھ ارتقائی عمل انڈیا والوں یا ہم روک سکتے اپنا درمیان میں ایک سپیڈ کم کر سکنا، لیکن جس سپیڈ سعید صاحب نے کی مکمل طور پہ کوئی بھی زبان کو جب اپنی علاقائی بیس سے آپ چھوڑ کے آ جاؤ تو آپ کو مکمل طور پر پروٹیکٹ ہونا مشکل کام ہے، اتنا آسان نہیں. لیکن ہم اگر میرے نزدیک جو 2-3 سٹیپس ہم کرا کہ یہاں پہ ہم سوچ بھی سکا، کر بھی سکا، اپنا ٹی وی پروگرام اور اپنا ٹی وی چینل جیسے ریاض نور صاحب سے ایک درخواست کر سکا، وہ ایسے چینل نا جو انہوں نے اپنا واٹس ایپ پہ لوگوں نے چلا رکھا ہے، جیسے پاکستان کو لاہور کو ریڈیو پاکستان ہے، ایسی ہے جیسے کے اوپر ریڈیو کر کے دوسروں کو ہم اپنی جو ہسٹری ہے کتابوں کے علاوہ یا ویڈیو کے اوپر جب ہم اپنے بچہ کو دکھائیں گے کہ یار یہ ہماری فلم تامل مووی اگر چل سکا اور اتنی ہٹ ہو کے چل سکا، چلو ان میں کچھ اور بھی ایلیمنٹ ہے تو ہمیں تھوڑا بہت جیسے ہم سردار عظیم سے بات کری کہ یار ناول کی شکل میں ہسٹری لکھنا شروع کر دیو، تو ایسے فلمی طور پر بھی تھوڑا بہت ہمیں چاہے کوئی ایڈیشن بھی کرنی پڑ جائے کو، ہم فلم بنا کے مختلف لوگوں کے اپنے ہیروز کو فلم بنا کے اپنے بچوں کو دکھائیں گے، اور میواتی لینگویج بھی ہوئے گی، باقی نیچے چاہے انگریزی کو ترجمہ ساتھ چلتا رہے تو یہ ہمارا کافی حد تک ہو سکے. لیکن میں تو پاکستان کی میواتی زبان سے اب یہاں جو آخری 50 سال کے بعد جو عمل چل رہا ہے، ابھی میوہ نے ترقی بھی اچھی کر رہی ہے، میوہ کی فائنانشل حالت بھی اچھی ہے. میں تو زیادہ نا امید نہ ہوں، اور جو لوگ آپ نے لٹریچر گروپ بنا رکھا ہے اور جن کو ابھی ہم مظاہرہ شعر و شاعری کی صورت میں آپ کے سامنے آپ کرو گے تو وہ پوری امید ہے کہ اگر ہم سارے میور کو ایک ہی مقصد ہونا چاہیے کہ ایک دوسرے جانو اور ایک دوسرے سے ملو. اگر یہی کام ہم سارے کرتے رہنا تو ہماری زبان پروگریس رہے گی. اور دوسرے جو یہ صاحب حیثیت ہم جیسے ہو گیا انہیں تھوڑا سا بڑا دل کرنا پڑے گا، کچھ خرچ کرنا پڑے گا برادری کے لیے. تو انشاءاللہ ہم آج بھی واحد دیو قوم پاکستان میں چاہے اپنی پہچان گم نہ کرے.